अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, FSID न्यूज में आपका इस्तकबाल है। मैं मोहम्मद फारूक। पढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर। KNR Function Hall opposite MVS College Ground, Christianpalli, Mahbubnagar. Opening soon. Booking are open from November 2024. For information, contact 9849794374, 9949914188, 9885871018. शाह साहब गुट्टा मेन रोड महबूबनगर में पहली मर्तबा कायम शुदा शाही मेज़बान गुलबर्गा तहारी व चिकन बिरयानी पर तशरीफ लाकर खुसूसी लजीज तहारी का लुत्फ उठाएं। यहाँ पार्टी ऑर्डर्स भी लिए जाते हैं। मज़ीद तफसीलात के लिए नीचे दिए गए नंबरात पर रब्त पैदा करें। BC तबक़ात की मरदमशुमारी में मुसलमान अपनी तफसीलात दर्ज करवाएं। मिली मुहाज के कायदीन व कारकुनान इस सर्वे में अवाम की रहनुमाई करेंगे। BC मरदमशुमारी जो 6 नवंबर से शुरू होने वाली है, इस ज़िमन में मिली मुहाज की जानिब से दफ्तर मिली मुहाज में एक सहाफ़ती कॉन्फ्रेंस का इनेकाद अमल में लाया गया। इस सहाफ़ती कॉन्फ्रेंस में ख्वाजा फयाज़ुद्दीन अनवर पाशा सरपरस्त मिली मुहाज, मोहम्मद तकी हुसैन तकी कन्वीनियर, हाफिज़ इद्रिस सिराजी, मिर्ज़ा खुद्दूस बेग को कन्वीनियर्स, अब्दुल्ला सुन्नी एडवोकेट कन्वीनियर लीगल सेल, अमीन नक्शबंदी, मोहम्मद हकीम जॉइंट कन्वीनियर्स ने शिरकत की। ख्वाजा फयाज़ुद्दीन अनवर पाशा ने कहा कि हुकूमत की जानिब से BC तबक़ात की मरदमशुमारी का हम इस्तकबाल करते हैं। ये समाजी इंसाफ की तरफ मुस्बित कदम समझा जाएगा। मोहम्मद तकी हुसैन तकी कन्वीनियर ने कहा कि कांग्रेस हुकूमत ने इंतखाबात में जिसकी जितनी हिस्सेदारी उसकी उतनी भागीदारी का जो नारा लगाया था, इस पर अमल करते हुए BC तबक़ात की मरदमशुमारी करवा रही है, जो कि खुश आइंद है। मोहम्मद तकी हुसैन तकी हुकूमत से अपील की कि पहले वो BCE में गैर शामिल मुस्लिम तबक़ात जैसे अरब सैयद, मुग़ल पठान खान को भी शामिल करे, क्योंकि ये तबक़ात भी सतह गुर्बत से नीचे ज़िंदगी बसर करते हैं। इन तबक़ात को भी BCE में शामिल करे और मरदमशुमारी में इनकी भी बतौर BC मरदमशुमारी करे। मोहम्मद तकी हुसैन ने मुसलमानान महबूबनगर से अपील की कि वो इस सर्वे में अपने तफसीलात दर्ज करवाएं और जो BCE ज़ुमरे में आते हैं वो यकीनी तौर पर इंदराज के दौरान ज़ात के कॉलम में BCE दर्ज करवाएं। इन्होंने कहा कि इस सर्वे में मिली मुहाज अवाम की रहनुमाई करेगी। हमारे कायदीन और कारकुन मुख्तलिफ वार्ड्स में अवाम और सर्वे करने वाले मुलाजमीन के दरमियान राब्ते का काम करेंगे। मिर्ज़ा खुद्दूस बेग ने कहा कि 8 नवंबर को BC कमीशन महबूबनगर का दौरा कर रहा है। उन्होंने सभी सियासी व समाजी तंजीमों के कायदीन से अपील की कि वो BC कमीशन में BCE रिजर्वेशन में 10% तक इजाफे का मुतालबा करे। हाफिज़ इद्रिस सिराजी ने कहा कि BC कमीशन से नुमाइंदगी के ज़िमन में मिली मुहाज से ताउन हासिल किया जा सकता है। इस खुसूस में 5 तारीख से मिली मुहाज के ज़िम्मेदारान मिली मुहाज के दफ्तर वाक़े मार्केट रोड पर दस्तयाब रहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस मिली महाज की जानिब से आने वाले 6 नवंबर 2024 चारशंबे के रोज़ हुकूमत तेलंगाना की तरफ से BC तबक़े का मरदमशुमारी शुरू की जा रही है। लिहाजा हम महबूबनगर के मुसलमानों से अपील करते हैं कि इस सर्वे में आप लोग अपनी ज़िम्मेदारी महसूस करते हुए उस सर्वे का एहतमाम करते हुए सर्वे में जो भी इंफॉर्मेशंस वो लोग पूछेंगे उसकी खाना पूरी करने के लिए आज हम महबूबनगर के अवाम से अपील के लिए ये प्रेस कॉन्फ्रेंस रखे हैं। और आगे आपको मिली महाज के कन्वीनर तकी हुसैन तकी साहब इसकी पूरी तरीके से वजाहत करेंगे। 2023 के रियासती असम्बली इंतखाबात और 2024 में पार्लिमानी इंतखाबात में कांग्रेस पार्टी ने अपने इंतखाबी मंशूर में एक सबसे बड़ा वादा किया था। वो वादा ये था कि जिसकी जितनी हिस्सेदारी उसकी उतनी भागीदारी। इस नारे के साथ कांग्रेस पार्टी सामने आई थी और उन्होंने वाज़े किया था कि इलेक्शन में कामयाबी के बाद उनकी अगर हुकूमत बरसर इख्तियार आती है तो वो लोग सबसे पहले जो बैकवर्ड क्लासेस हैं, बैकवर्ड क्लासेस की मरदमशुमारी करेंगे और जो बैकवर्ड क्लासेस जितनी
تعداد میں یہاں ہیں تو ان کو ان کی تعداد کے حساب سے، ان کی آبادی کے تناسب کے حساب سے ان کو اتنا حصہ دیا جائے گا۔ حصہ کا مطلب اتنا ریزرویشن دیا جائے گا، اتنے دستوری مراعات دیے جائیں گے، اتنے اسکیمات میں جو سو بجٹ اس حساب سے اس تناسب سے بجٹ فراہم کیا جائے گا۔ تو اب حکومت نے خوش آئند اقدام کیا ہے، ریاستی حکومت نے اپنے وعدے کو پورا کرتے ہوئے BC جن گننا یعنی کہ BC طبقات کی مردم شماری کا آغاز کیا ہے۔ اس سروے کی اہمیت یہ ہے کہ اس سروے میں BCs میں جتنے بھی لوگ، جتنے بھی طبقات آئیں گے، اس سروے کے بعد آئندہ جو بھی اسکیمات بنی جائیں گی حکومت کی جانب سے، جو بھی ریزرویشن دیا جائے گا، وہ اس گنتی کے مطابق دیے جائیں گے۔ یعنی کہ جو BC کمیونٹیز کا جو حصہ، یعنی کہ جو تناسب ان کا اس سروے میں آئے گا، اس تناسب کے حساب سے ان کو اسکیمات میں بجٹ فراہم کیا جائے گا، ان کو ریزرویشن بھی دیا جائے گا۔ تو یہ کافی اہمیت کا حامل ہے۔ دیکھیں BCE کمیونٹی جو ہے، کچھ لوگوں کو یہ غلط فہمی ہے کہ اس سروے میں مسلمانوں کو کاؤنٹ نہیں کیا جا رہا ہے، ان کی گنتی نہیں کی جا رہی ہے۔ یہ غلط ہے۔ اس سروے میں BCE کمیونٹی میں جو مسلمان ہیں ان کی گنتی ہو رہی ہے، اور جو BCE طبقے کے تحت جو مسلمانوں کے جو چند طبقات ہیں ان کو بھی اس کے باہر رکھا گیا ہے۔ ہم یہ مطالبہ کر رہے ہیں حکومت سے کہ پہلے 5 طبقات ایسے ہیں جو BCE کمیونٹی میں شامل نہیں ہیں۔ وہ طبقات ہیں مغل، خان، پٹھان، عرب اور سید۔ یہ 5 طبقات بھی آج ملک میں دیگر پسماندہ طبقات سے پسماندہ حیثیت سے زندگی بسر کر رہے ہیں۔ غریب بھی، سطح غربت سے کافی نیچے یہ لوگ اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ ہمارا حکومت سے سب سے پہلے مطالبہ ہے کہ 6 طرح سے جن گننا شروع ہو رہی ہے۔ ہم حکومت سے اپیل کرتے ہیں کہ ان 5 طبقات کو بھی BCE میں شامل کرتے ہوئے ان کی گنتی بھی بحیثیت BCE کمیونٹی اگر کرتے ہیں تو یہ مسلمانوں کے ایک بڑے طبقے کے ساتھ انصاف ہو سکتا ہے۔ اور ادھر BCE طبقات میں جو 14 کمیونٹیز ہیں وہ مسلمانوں کی کل آبادی کا 80% اس میں آتے ہیں، لہٰذا اور کل ریاست کی آبادی میں وہ 10% وہ BCE کمیونٹی کے لوگ ہوتے ہیں۔ اگر یہ 10% کی گنتی برابر ہو گئی، یعنی کہ مردم شمار میں ان کا شمار ہو گیا، تو آئندہ ہمیں یہ سہولت آئندہ ہم حکومت سے مطالبہ کر سکتے ہیں کہ ہمارے تحفظات بھی 10% تک بڑھائے جائیں۔ ہمیں جو اسکیمات کے لیے ہمارے جو اقلیتوں کے لیے جو فنڈ مختص کیا جا رہا ہے وہ ریاست کے بجٹ کے 10% مختص کرنے کے لیے ہم مطالبہ کر سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ BCE کمیونٹی کا مردم شماری اس سروے میں ہونا ضروری ہے۔ کچھ لوگ ہم نے دیکھا ہے کہ ہمارے اقلیتوں میں اگر کوئی بھی سروے کے لیے حکومتی نمائندہ گھر کے سامنے جاتا ہے تو کسی نہ کسی بہانے سے اس کو واپس لوٹا دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں کوئی بڑے نہیں ہیں، یا کبھی کا آدھار کارڈ نہیں ہے، بولتے فلاں نہیں ہے، بلکہ وہ اس سروے میں حصہ نہیں لیتے۔ لیکن میری گزارش ہے تمام مسلمانوں سے، تمام BCE طبقات میں جو مسلمان شامل ہیں ان سے گزارش ہے، اور ان تمام سیاسی جماعتوں کے قائدین سے، کارکنوں سے، اور جو آنے والے بلدی انتخابات میں کونسلر کے الیکشن لڑنے کے جو دعوے دار ہیں ان تمام سے ہماری خواہش ہے، ان سے گزارش ہے کہ آپ لوگ آگے رہ کر اس سروے میں مسلمانوں کی گنتی کو یقینی بنائیں، اور خاص کر BCE کمیونٹی کی گنتی کو یقینی بنائیں۔ اگر یہ کام 100% ہوا تو یقین جانیے یہ اقلیتوں کے لیے BCE کمیونٹی میں جو اقلیتیں ہیں تو ان کے لیے کافی سودمند ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ میں ہمارے سماجی کارکن ہیں، جو نوجوان ہیں، محلوں میں جو سرگرم ہیں سیاسی طور پر، ان سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ ہر محلے میں حکومت کی جانب سے 4-4 5-5 افراد پر ٹیمیں تشکیل دی جا رہی ہیں۔ ایک فرد کو 150-200 گھر دیے جا رہے ہیں، وہ لوگ وہاں پر جا کے ان گھروں میں اس کی مردم شماری کریں گے۔ تو یہ نوجوان ان کے ساتھ رہیں اور ساتھ رہ کر مردم شماری کی نگہداشت کریں، اسپیلنگ مسٹیکس پر غور فرمائیں، اور BCE کمیونٹی کے BCE کا اندراج کروائیں۔ یہ اہم کام ہے جو نوجوانوں کو کرنا چاہیے۔ ہماری اپیل ہے کہ کریں۔ ملنی محاذ کی جانب سے بھی اس خصوص میں کل اتوار سے خصوصی تربیت دی جا رہی ہے نوجوانوں کو۔ اس کی خانہ پوری کس طرح کیا جائے، اس میں کتنے سوالات ہیں، اس کے متعلق بھی ملنی محاذ انشاءاللہ تربیتی کلاسز رکھے گا، نوجوانوں کو تیار کرے گا تاکہ وہ اس سروے میں جا کر عوام کی مدد کر سکیں۔ اور ایک اہم بات آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ 8 نومبر کو محبوب نگر کے کلکٹریٹ میں BC کمیشن کی آمد ہے۔ BC کمیشن جو ہے سو بلدی انتخابات میں ریزرویشن میں BC ریزرویشن میں اضافے کا متعلق وہ لوگ عوامی رائے لے رہے ہیں۔ تو آپ تمام سے جو ہماری مسلم تنظیمیں ہیں
जो सियासी जमातें हैं, मुस्लिम तंजीमें हैं, अजबी समाजी तंजीमें जो हैं, मैं उन तमाम के ज़िम्मेदारों से अपील करता हूँ कि आप लोग अपनी अपनी नुमाइंदगी बीसी कमीशन को दें और उस नुमाइंदगी में आप ये बताएं कि बीसी कम्युनिटी में जो 4% तहफ़्फ़ुज़ात हैं उसमें इजाफ़ा करने की ज़रूरत है, उसको 10% तक उसमें इजाफ़ा किया जाए। और जो वैसे तो 10 या 11 कम्युनिटीज़ BCE में नहीं हैं, जिसमें पठान है, मुग़ल है, ख़ान है, सैयद है, अरब है, कच्ची है, ईरानी है, बोहरा है। लेकिन इसमें से 5 जो कम्युनिटीज़ हैं, जैसे कि ख़ान, पठान, अरब, मुग़ल और सैयद, ये 5 कम्युनिटीज़ काफ़ी पसमानदा हैं, सतह ग़ुरबत से नीचे ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। तो BC कमीशन में भी हमें मुतालबा करना है कि इन 5 कम्युनिटीज़ को BCE कम्युनिटी में, 5 तबक़ात को BC कम्युनिटी में शामिल किया जाए और इस तरह हमारे BC तहफ़्फ़ुज़ात में भी इजाफ़ा किया जाए। और मजालिस मकामी इंतखाबात में भी, खैर लोकल बॉडीज़ में हमें इंतखाबात में हमें तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम है, लेकिन हमारे तहफ़्फ़ुज़ में इजाफ़ा करने की ज़रूरत है। तो मैं तमाम जमातों के ज़िम्मेदारों से ख्वाहिश करता हूँ कि 8 तारीख़ को अपने अपने जो है सो तौर पर नुमाइंदगी BC कमीशन को दें। 5 सेट दाखिल करने हैं वहाँ पर, उसको नोटरी कर, जो तंजीम के सदर के नाम पर पहले नोटरी कराना है, वो नोटरी के साथ 5 सेट बनाकर 5 सेट वहाँ पर दाखिल करना है। दाखिल करने से पहले 8 नवंबर अगर आप हमारा ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन दबाएं। और अगर आप हमारा ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें और फॉलो करें।